अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो उर्दू ज़बान की चौथी किताब का आज पढ़ेंगे हम सबक नंबर 46। पाठ का नाम है शेर इमारत व चमन। शेर इमारत व चमन। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और आपने अभी तक हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी हो तो उनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। और इसी चैनल पर हम नूरानी कायदा के भी वीडियो अपलोड करते हैं। अगर आपने अभी तक वो नहीं देखे तो उनका भी लिंक मैं नीचे दे दूँगी, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो आइए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। से शेर इमारत व चमन। सफ़ेद एक देखी इमारत बुलंद, सफ़ेद एक देखी इमारत बुलंद, की थी नूर में चांदनी से दो चंद, की थी नूर में चांदनी से दो चंद। वो निखरा फलक और वो महका ज़हूर, वो निखरा फलक और वो महका ज़हूर, लगा शाम से सुबह तक वक्त नूर, लगा शाम से सुबह तक वक्त नूर। हर एक समत व नूर का असद हाम, हर एक समत व नूर का असद हाम, लगे आईने कदे आदम तमाम, लगे आईने कदे आदम तमाम। लबे नहर पर साफ जो गौर की, लबे नहर पर साफ जो गौर की, तो पड़ी थी वो एक बलूर की, तो पड़ी थी वो एक बलूर की। पड़े उस बन फव्वारे झड़ते हुए, पड़े उस बन फव्वारे झड़ते हुए, हवा बीच मोती से लड़ते हुए, हवा बीच मोती से लड़ते हुए। बनी संगमरमर से जो पड़ी की नहर, बनी संगमरमर से जो पड़ी की नहर, गई 400 इस पानी की लहर, गई 400 उस पानी के उसके पानी की लहर। फिरने से गिर्द उसके सर्द सही, फिरने से गिर्द उसके सर्वे सही, कुछ एक दूर दूर उससे सैब व बही, कुछ एक दूर दूर उससे सैब व बही। हवाएं बहारी से गुल लहलहाए, हवा बहारी से गुल लहलहाए, चमन सारे शादाब और डहद हैं, चमन सारे शादाब और डहद हैं। चमन से फिरा बाग गुल से चमन, चमन से भरा बाग गुल से चमन, कहीं नरगिस व गुल कहीं यासमन, कहीं नरगिस व गुल कहीं यासमन। चमेली कहीं और कहीं मोतिया, चमेली कहीं और कहीं मोतिया, कहीं राय बेल और कहीं मोगरा, कहीं राय बेल और कहीं मोगरा। खरामा शबा सहन में 400, खरामा शबा सहन में 400, दिमागों को देती एक हर एक गुल की बू, दिमागों को देती हर एक गुल की बू। चमन आतिश गुल से दहका हुआ, चमन आतिश गुल से दहका हुआ, हवा के सबब बाग महका हुआ। इसी वीडियो में हम इसे भी पढ़ेंगे, लेकिन इससे पहले हम इसको दोबारा से पढ़ेंगे। सफ़ेद एक देखी इमारत बुलंद, की थी नूर में चांदनी से दो चंद। वो निखरा फलक और वो महका ज़हूर, लगा शाम से सुबह तक वक्त नूर, हर एक समत व नूर का असद हाम, लगे आईने कदे आदम तमाम। लबे बहार पर साफ जो गौर की,
تو پڑی تھی وہ ایک بلور کی، پڑے اس بن فوارے جھڑتے ہوئے، ہوا بیچ موتی سے لٹکے ہوئے، بنی سنگ مرمر سے جو چوپڑ کی نہر، گئی 400 کے اس پانی کی لہر، پھرنے سے گرد اس کے سروے سہی، کچھ ایک دور دور اس سے شیب و بہی، ہوائیں بہار سے گل لہلہائے، چمن سارے شاداب و دہد ہیں، چمن سے بھرا باغ گل سے چمن، کہیں نرگس و گل کہیں یاسمن، چمیلی کہیں اور کہیں موتیا، کہیں رائے بیل اور کہیں موگرا، خرامِ شبِ سحر میں 400 دماغوں کو دیتی ہر ایک گل کی بو، چمن آتش گل سے دہکا ہوا، ہوا کے سبب باغ مہکا ہوا۔ اور پڑھیں گے ہم سبق نمبر 47، پارٹ کا نام ہے جنگل اور چاندنی رات۔ جنگل اور چاندنی رات، وہ سمسان جنگل وہ نورِ قمر، وہ سمسان جنگل اور نورِ قمر، وہ براق سا ہر طرف وسط و در، وہ براق سا ہر طرف وسط و در، وہ اجلا سا میدان چمکتی سی ریت، وہ اجلا سا میدان چمکتی سی ریت، اگلا نور سے چاند تاروں کا کھیت، اگا نور سے چاند تاروں کا کھیت، درختوں کے پتے چمکتے ہوئے، درختوں کے پتے چمکتے ہوئے، خس و خار سارے جھمکتے ہوئے، خس و خار سارے جھمکتے ہوئے، درختوں کے سائے میں مے کا ظہور، درختوں کے سائے میں مے کا ظہور، گرے جیسے جھلنی سے جھنجھن کے نور، گرے جیسے جھلنی سے جھنجھن کے نور، نظر جو کہ پڑی تھی بوٹی جڑی، نظر جو کہ پڑی تھی بوٹی جڑی، سو وہ عالم و جد میں تھی کھڑی، سو وہ عالم و جد میں تھی کھڑی، درختوں سے لگ کے باسوا، درختوں سے لگ کے باسوا، لگی بولنے جد میں واہ واہ، لگی بولنے و ضد میں واہ واہ۔ اس کو ہم ایک بار اور پڑھیں گے۔ وہ سمسان جنگل وہ نورِ قمر، وہ براق سا ہر طرف وسط و در، وہ اجلا سا میدان چمکتی سی ریت، اگا نور سے چاند تاروں کا کھیت، درختوں کے پتے چمکتے ہوئے، خس و خار سارے جھمکتے ہوئے، درختوں کے سائے میں مے کا ظہور، گرے جیسے جھلنی سے جھنجھن کے نور، نظر جو کہ پڑی تھی بوٹی جڑی، سو وہ عالم و جد میں تھی کھڑی، درختوں سے لگ کے باسوا، لگی بولنے جد میں واہ واہ، لگی بولنے جد میں واہ واہ۔